मैक्रो इंडिकेटर्स आप सब मुझसे अच्छे जानते हैं कि वो अल्हम्दुलिल्लाह बतदरीज बेहतर हो रहे हैं. आई मीन इट एंड यू मीन इट एंड टुगेदर वी विल इंशाल्लाह कन्वर्ट दिस इनटू अ पार्टनरशिप जिससे कि मईशत का जो पहिया है वो बहुत तेज़ी से घूमे. और उसको घुमाना आपने है. ये जो चावल की जो आपकी एक्सपोर्ट कर अल्लाह ताला के फजल करम से $4 बिलियन तक आप इसकी एक्सपोर्ट को पहुंच गए. आप किसानों ने मेहनत की, आपने उसको पर काम किया. ज़राअत, सनअती तरक्की और तजारत का फ़रोग़ हुकूमत का हदफ है. कारोबारी अफराद के मसाइल हल करना तरजीह है. मुल्क में सरमायाकारी होगी तो बाहर से भी आएगी. सरमायाकारी का सफ़र मुकामी सरमायाकारों से शुरू होता है. मुल्क के मैक्रो इकनॉमिक हालात बेहतर हो रहे हैं. चावल की बरामदात $4 अरब तक पहुंच गई. मुल्क की मईशत दरुस्तम की जानिब गामसन है. शरह सूद और महंगाई में वाज़ेह कमी आ चुकी है. मुशावरत का मकसद मईशत की तरक्की में तेज़ी लाना है. सरमायाकारी के फ़रोग़ के लिए साजगार माहौल फ्राहम कर रहे हैं. हुकूमत में जहाँ जिसकी भी गलती होगी जवाबदेह बनाया जाएगा. वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की कारोबारी शख्सियात से मुलाकात के दौरान गुफ्तगू. वफाकी वजारतों को कारोबारी शोबों से मुशावरत की हिदायत. कारोबारी बरादरी का हुकूमत की पॉलिसियों पर इत्तमाद का इजहार. ताजर बिरादरी का सरमायाकारी के लिए साजगार माहौल और नेशनल सीड डेवलपमेंट अथॉरिटी के क़याम पर हुकूमत को खराज तहसीन. शुरका ने ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव की भी तारीफ की. सोशल मीडिया पर मनफी प्रोपेगेंडा करने पर पीटीआई रहनुमाओं की तलबी. चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर, शाह फरमान और रऊफ हसन जेआईटी में पेश. बैरिस्टर गौहर से 1.5 घंटा पूछगछ की गई. जेआईटी में पेशी से मुतालिक अंदरूनी कहानी सामने आ गई. पीटीआई के तलब करदा अफराद से सोशल मीडिया हैंडलर से मुतालिक सवालात. पाक फौज और रियासती इदारों से मुतालिक सोशल मीडिया पोस्ट पर पूछगछ. पीटीआई रहनुमाओं को सोशल मीडिया पोस्ट भी दिखाई गई. बैरिस्टर गौहर और दीगर पार्टी फाइनेंसिंग से मुतालिक भी सवालात. पीटीआई ने पार्टी फंड से मुतालिक तमाम रिकॉर्ड जेआईटी में पेश कर दिया. शेख वकास, जुल्फी बुखारी, ओन अब्बास, अजहर मशवानी, जबरान इलियास तलबी के बावजूद पेश न हुए. जेआईटी का पेश न होने वाले अफराद के खिलाफ सख्त एक्शन लेने का फैसला. जेआईटी ने मनफी प्रोपेगेंडे में मुलाविस पीटीआई के 25 रहनुमाओं को 11 मार्च को दोबारा तलब कर लिया. नए वफाकी वज़रा मामले खुसूसी और मुशीरान को कलमदान सौंप दिए गए. डॉक्टर तारिक फजल चौधरी को वफाकी वज़ीर पार्लिमानी उमूर का कलमदान तफवीज़. अली परवेज़ मलिक वफाकी वज़ीर पेट्रोलियम होंगे. हनीफ अब्बासी वज़ीर रेलवे और शिज़ा फातिमा को आईटी और टेलीमुआसलात का वफाकी वज़ीर बनाया गया. खालिद मगजी को साइंस और टेक्नोलॉजी का वज़ीर बना दिया गया. मुस्तफ़ा कमाल को वज़ारत सेहत मिल गई. वफाकी वज़ीर अब्दुल अलीम खान का 3 में से 2 वज़ारतें छोड़ने का फैसला. अब्दुल अलीम खान वज़ारत निजकारी और सरमायाकारी बोर्ड से दस्तबरदार होंगे. मुआसलात की वज़ारत अब्दुल अलीम खान के पास रहेगी. तलाल चौधरी वज़ीर मुमलकत बराए दाखिला और नारकोटिक्स कंट्रोल मुकर्रर. आज़म नज़ीर को कानून और इंसाफ के साथ इंसानी हुकूक की वज़ारत मिल गई. मुसद्दिक मलिक मौसमियाती तब्दीली के वफाकी वज़ीर मुकर्रर. अमेरिकी सदर ने ईरान को डील की पेशकश कर दी. गैर मुल्की खबर एजेंसी का दावा. डोनाल्ड ट्रंप ने ईरानी सुप्रीम लीडर खामनाई के नाम खत लिख दिया. अमेरिकी सदर का खत में न्यूक्लियर डील पर ईरान से मुज़ाकरात की ख्वाहिश का इजहार. ईरान के साथ जौहरी मुआहदा करना चाहते हैं. उम्मीद है ईरानी सुप्रीम लीडर इत्तफाक करेंगे. ईरान को एटमी हथियारों के हुसूल से रोकने के लिए कुछ करना होगा. ईरान से 2 तरीकों से निपटा जा सकता है. एक फौजी तरीका है, दूसरा आप मुआहदा कर लें. उम्मीद है ईरान की क़यादत बातचीत पर रजामंद हो जाएगी. ईरान के साथ किसी डील तक पहुंचने की कोशिश करूंगा. ईरान को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहते. ईरान के लिए बेहतर होगा बातचीत करें. न्यूक्लियर डील पर मुज़ाकरात में ईरान के लिए ही बेहतरी है. अमेरिकी सदर का निजी टीवी को इंटरव्यू. ईरान ने डोनाल्ड ट्रंप के डील की ऑफर मुस्तरद कर दी. अमेरिका की जानिब से पाबंदी और धमकियों तले मुज़ाकरात नहीं होंगे. ईरानी वज़ीर ख़ारजा. गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों को 31 मार्च तक पाकिस्तान छोड़ने की डेडलाइन. अफगान सिटीजन कार्ड होल्डर्स को भी 31 मार्च तक पाकिस्तान से निकलने के अहकामात. 1 अप्रैल से तमाम गैर मुल्कियों को पाकिस्तान से मुल्क बदरी का अमल शुरू कर दिया जाएगा. वतन वापसी के अमल के दौरान गैर मुल्कियों से बेहतर सलूक किया जाएगा.
پاکستان میں رہنے والے غیر ملکیوں کو قانونی تقاضے پورے کرنا ہوں گے، پاکستان کے آئین کی پاسداری کرنی ہوگی، وزارت داخلہ۔ وزیر اعظم سے پاکستان میں تعینات چینی سفیر کی ملاقات، شہباز شریف کا صدر شی جن پنگ کے لیے تہنیتی پیغام، چینی ہم منصب لی کیانگ کے لیے نیک خواہشات کا اظہار۔ چینی سفیر نے وزیر اعظم کو پاک چین دو طرفہ تعاون کی تازہ ترین پیش رفت سے آگاہ کیا۔ وزیر اعظم کا پاکستان اور چین کے دو طرفہ اسٹریٹجک تعلقات کی مثبت رفتار پر اطمینان کا اظہار۔ چین کے قومی دلچسپی امور کی پاکستان کی مسلسل اور غیر متزلزل حمایت کا بھی اعادہ۔ دونوں ملکوں کے درمیان سیکیورٹی اور انسداد دہشت گردی تعاون پر پیش رفت پر بھی تبادلہ خیال۔ چینی سفیر نے ملک میں میکرو اکنامک صورتحال کو بہتر بنانے میں حکومت کی کامیابیوں کو سراہا۔ چین پاکستان کی قومی ترقی کی کوششوں میں اپنی مکمل حمایت اور تعاون جاری رکھے گا، چینی سفیر کا اعادہ۔ بلاول بھٹو سے برطانیہ کی ہائی کمشنر جن میرٹ کی ملاقات، دونوں کے درمیان دو طرفہ تعلقات کے فروغ پر گفتگو، دونوں ملکوں کے تجارتی تعلقات میں اضافے پر اتفاق۔ بلاول بھٹو اور برطانیہ کی ہائی کمشنر کے درمیان باہمی دلچسپی کے امور سمیت مختلف دیگر معاملات پر بھی گفتگو۔ بلاول بھٹو سے امریکی ناظم الامور نٹالی بیکر کی ملاقات، پاک امریکہ دو طرفہ تعلقات کے فروغ پر تفصیلی بات چیت، فریقین کا خطے میں قیام امن سے متعلق امور پر بھی تبادلہ خیال، پاک امریکہ تجارتی اور معاشی تعلقات میں اضافے پر اتفاق۔ پی پی چیئرمین سے فرانسیسی سفیر کی بھی ملاقات، پاکستان اور فرانس کے درمیان تجارتی تعلقات میں مزید فروغ ضروری ہے، بلاول بھٹو اور فرانسیسی سفیر کا اتفاق۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے لاہور میں طوفانی دورے، لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام کے مختلف زونز کا اچانک دورہ، مریم نواز کو مختلف زونز میں منصوبوں پر پیش رفت کا معائنہ، ترقیاتی کاموں کی رفتار اور معیار کا بھی جائزہ لیا۔ پنجاب کی طرح لاہور کے ہر علاقے کی مساوی ترقی ہوگی، معیار ایک جیسا یقینی بنائیں گے، ایسا نظام بنانا چاہتی ہوں یہ مثال دوبارہ نظر نہ آئے، عوام کو نہ ستائیں۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کے حکام سے گفتگو، وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت خصوصی اجلاس، لاہور ڈیولپمنٹ پروجیکٹ پر پیش رفت کا جائزہ، مریم نواز کا کینال کی بھل صفائی کرانے کا بھی حکم، مستقبل میں ضروریات کو مد نظر رکھ کر سیوریج سسٹم بنانے کی ہدایت۔ واسا لاہور میں مجموعی طور پر 780 کلومیٹر 1 سے 6 فٹ تک قطر کے پائپ بچھائے گی، دیہات میں بھی گلیاں شہروں کی طرح بہترین بنائی جائیں گی، ترقیاتی منصوبوں کے معیار پر سمجھوتہ نہیں ہوگا، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز۔ 7 ارب ڈالر قرض پروگرام کی اگلی قسط کا حصول، پاکستان اور آئی ایم ایف مشن کے درمیان تکنیکی سطح کے مذاکرات کا پہلا مرحلہ مکمل، تکنیکی سطح مذاکرات، خیبر پختونخوا نمائندگی کی مشن سے ملاقات، خیبر پختونخوا حکومت کی جانب سے معاشی اقدامات بارے بریفنگ، صوبائی حکومت کی جانب سے زرعی انکم ٹیکس قانون سازی بارے آگاہ کیا گیا، صوبائی سطح پر محصولات میں اضافے کے لیے اقدامات پر بریفنگ دی گئی، سرکاری افسران کی کارکردگی بڑھانے بارے امور کا بھی جائزہ، گورننس میں بہتری کے لیے اقدامات کا بھی تفصیلی جائزہ لیا گیا، اقتصادی جائزے کے لیے پالیسی سطح مذاکرات کا دوسرا مرحلہ پیر سے شروع ہوگا، آئی ایم ایف سے مختلف وزارتوں اور ڈویژنز کے مذاکرات، آئی ایم ایف کا کیپٹیو پاور پلانٹس گیس ٹیرف نہ لگانے پر ناراضی کا اظہار، فوری لگانے کا مطالبہ، گرڈ اسٹیشن لیوی بھی فوری عائد کرنے کا مطالبہ، آئی ایم ایف کی پاور سیکٹر گردشی قرض کنٹرول کرنے کے اقدام کی تعریف۔ ملک میں عدم استحکام لانے والے کردار کسی سے چھپے نہیں ہیں، خیبر پختونخوا میں امن و امان وہاں کی وزیر اعلیٰ کی ذمہ داری ہے، ہماری افواج نے دہشت گردی کی جنگ میں قربانیاں دیں، امریکی صدر کی جانب سے ان قربانیوں کو تسلیم کرنا انتہائی خوش آئند ہے، افغانستان کے ساتھ تحفظات پر مذاکرات ہونے چاہیے، اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان۔ پیپلز پارٹی چولستان والے کینالز کی مخالفت کرتی ہے، ہمیں کسی صوبے کی خوشحالی پر اعتراض نہیں، پیپلز پارٹی چاہتی ہے سندھ کے پانی کی ایک بوند بھی ہم سے کوئی نہ چھینے، ایم کیو ایم نے بہت قربانیاں دیں، وزارتیں ملنی چاہیے، دعا ہے بانی پی ٹی آئی جیل سے نکلیں تو ملک اور اداروں کے خلاف سازشیں بند کر دیں، بانی پی ٹی آئی جیل سے باہر آئیں تو ملک کو ترقی دینے کی سوچ رکھ کر آئیں، وزیر اطلاعات سندھ شرجیل انعام میمن کی میڈیا سے گفتگو۔ فیفا ورلڈ کپ 2026 کی ٹرافی کی وائٹ ہاؤس میں رونمائی، امریکی صدر نے فیفا ورلڈ کپ کے لیے ٹاسک فورس کے قیام کے لیے ایگزیکٹو آرڈر جاری کر دیا، فیفا ورلڈ کپ کے لیے بھرپور تیاریاں جاری ہیں،
फीफा वर्ल्ड कप से $40 अरब से ज्यादा का मुआशी असर पड़ेगा। इवेंट से 2 लाख नौकरियां पैदा होंगी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप फुटबॉल वर्ल्ड कप ओलंपिक से बड़ा इवेंट है। सदर फीफा अमेरिका सदर ने बिटकॉइन स्ट्रेटेजिक के एग्जीक्यूटिव ऑर्डर भी जारी कर दिए। अमेरिकी महकमा खजाना और कॉमर्स इजाफे बिटकॉइन असासों के लिए काम करेंगे। अमेरिकी नए डिजिटल असासों के क़याम पर खुसूसी तवज्जो दे रहा है। डोनाल्ड ट्रंप का डिजिटल असासों के हवाले से समिट से खिताब।